स्पीकर साहब, यहाँ पर असेंबली ही पूरी नहीं है, आपकी 228 की स्ट्रेंथ ही नहीं है, तो कानून साजी कैसे होगी? इस कटी फटी लुटी फुटी असेंबली से आप ये कानून साजी करेंगे? एक्सपंज बहुत सारी चीज़ें करने वाली थी जो नहीं हुई, ये पूरे के पूरी असेंबली को एक्सपंज कर देना चाहिए जो यहाँ पर बैठे हुए। तो मैं इसकी मुखालफत करती हूँ, मेरी प्लीज़ पूरी बात सुन लीजिएगा। मैं बहुत देर से बैठी हुई थी, ये सब लोग अपनी नींद पूरी करके इफ्तार करके आए हैं, हम लोग यहाँ पर बैठे हुए थे अपनी बारी का इंतज़ार करने के। खुदारा सवाल उठना शुरू हो जाएंगे। वो पंजाबी का शेर है ना कि जितना ते हारना दो अलग शैवा, ए दुखिया नाल साडे यक्के ते ना मारो, इन दुखियों से आप इक्के मार रहे हैं। तो ये जिस तरीके से यहाँ पर बैठे हैं, वो डस्के का बहुत लंबा शेर है, डस्के वाले नाराज हो जाएंगे कि जिनकी फितरत में हो डसना वो डस के रहते हैं, तो डस्के वाले नाराज हो गए थे। मैं अभी अफ्तार बनाकर आई थी, दागी फलों से तो कोई फ्रूट चाट भी नहीं बनाता, इन्होंने हुकूमत बना दी। इस कटी फटी लुटी फुटी असेंबली से आप ये कानून साजी करेंगे? इसी अवाम का भी कुछ ख्याल करके उसकी बात वो कर लें। इसाक साहब बैठे हुए जिन्होंने शरबत भी लोगों की पहुंच से दूर कर दिया, उन्होंने को पूछा भी नहीं होगा कि अवाम का क्या हाल है क्या हाल नहीं है। आइन और कानून की बातें कर रहे थे। प्लीज शुरू कीजिए। जी मैं शुरू कर रही हूँ। तो मैं तब से लेकर अब तक तो वो कह रहे ना, हैरतों के दरिया में गोता जानूं, कि समझ नहीं आ रही मुझे कि फिर क्रेडिट तो बनता है ना कि खान साहब ने इनकी भी आंखें खोल दी। तो फर्क क्या रह गया कि कुछ अरसा पहले इदारों पर उंगलियां उठ रही थीं, उन पे सवालात उठ रहे थे, आज ये अदलिया पर उंगलियां उठा रहे हैं। तो वन मैन शो तो 75 सालों से इस मुल्क में, और अगर थोड़ा लाइटर मोड में बात करूं तो इतने सारे लोग वन मैन शो परफ्यूम भी लगाते होंगे। क्या पार्टी में वन मैन शो नहीं होता? तो पूछना मुझे, मेरे 2-3 सवालात हैं। पूछना ये था कि यह वन मैन शो के नहीं होगा, क्या ये सिर्फ अदलिया की हद तक होगा या इसका इतलाक बाकी इदारों पर भी होगा? यानी कि आप हालात उस नहज तक लेकर जा रहे हैं कि नाउज़ुबिल्लाह फिर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ भी ना हो, सारे जनरल चीफ हों, एक उनका फैसला नहीं होगा। मुईशत तो तबाह कर दी, अब हाथ धोकर इदारों के पीछे पड़ गए हैं। इन 75 सालों में जो बारियां लगी उनमें इनको ख्याल किसी चीज़ का नहीं आया। अब जब बात अपने पर आई तो फिर इनको इदारों की खामियां भी दिखना शुरू हो गई। जो आवाम मर रही थी और जो इंसाफ का जो क्या कहते हैं कितने नंबर पर चला गया, कहाँ से कहाँ तक, तब ख्याल नहीं आया। लेकिन वो कहते हैं ना कि जब अपने पाँव जले तो फिर इदारों के ऊपर आ गए। और उस वक्त से मुझे सिर्फ एक बात पूछनी है कि ये जो ऐवान है, ये अवाम का ऐवान है या इनके मसाइल हल करने की जगह है? ये कल भी जब ये स्पीच हुई थी, आपने ज्वाइंट सेशन बुलाया था, मैंने कहा शायद इस बाबरकत महीने में जो अवाम सहर और अफ्तार की लज्जतों से महरूम है, उस महंगाई में पिस रही है, शायद उसकी बात होगी। लेकिन वो लग रहा है जैसे कोई घिसी पिटी कैसेट वापस से लगा दी, और मतलब जैसे हम इस मुल्क के शहरी नहीं हैं या यादाश्त कमज़ोर है कि जो हमें पता ना हो कि यहाँ पर तोशा खाना का तो जिक्र हुआ लेकिन हार का जिक्र करना भूल गए। जब केस की बात हुई तो आप इनसे ये तो पूछें कि यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के पिटीशन दायर किसने की थी? वो भी इन्होंने की थी। बड़े मियाँ साहब काला कोट पहन कर गए थे। और दूसरा हंसी भी आ रही थी और तरस भी आ रहा था कि उन्होंने एक बात की कि अल्लाह पाक हमारी आसानियां दूर करे। पीछे बैठे हुए पटवारी ने समझिएगा पंखे, उन्होंने कहा आमीन। सुना ही नहीं कि अल्लाह पाक आसानियां दूर करे। और दूसरा, आपने साले मोहम्मद को बोला तशरीफ रखें, पीएम साहब बैठ गए, तो कितने मासूम हैं। तो यहाँ पर कोई ऐवान पे अवाम की बात करनी चाहिए। स्पीकर साहब, मतलब चीज़ें हाथ से जब फिसल जाएंगी तो फिर ये नुकसान पाकिस्तान का होगा। यहाँ पर मेरे ये इस तरफ बैठे वालों को ये खौफ था, जिसका वक्तन फ़वक्तन इजहार भी किया गया, कि वो आ गए तो इनको नहीं छोड़ेंगे। उधर ये खौफ था कि अगर मैं अदालत चला गया तो ये मुझे, जेल चला गया तो ये मुझे मार देंगे। तो इस खौफ में तो गलत फैसले होते हैं। बहुत साल पहले कहा था हम इधर तुम उधर, और आज कह रहे हैं या हम या तुम। ये तो इनके बका की जंग है।
اور اگر افواج یہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے کہا تھا کہ 2018 میں ریگنگ کر کے ان کو لایا گیا، اسپیکر صاحب آپ کی توجہ جی، تو بقول ان کے کہ وہ مسلط کیا، تو پھر ہم اپنا لہو کن کے ہاتھوں پہ تلاش کریں؟ کن کے ہاتھوں میں اپنا لہو تلاش کریں؟ مطلب جو لانے والے تھے انہوں نے چھوڑ دیا ان کو، یعنی کہ وہ نیکسٹ ٹائم بھی وہ کوئی ایسی غلطی کریں اور اس ملک کے اوپر ایسی چیزیں مسلط ہوں تو انہوں نے چھوڑ دیا۔ تو میرے خیال میں کہ جو اگلی باری ہے وہ دوسرے ادارے کی ہے، اور باقی اگر یہاں سے وہاں گئے تو وہاں پر بھی ان کی ہی مدد شامل تھی، میں بول رہی ہوں۔ اور افسوس اس بات کا ہے کہ میں ابھی افطار بنا کر آئی تھی، داغی پھلوں سے تو کوئی فروٹ چاٹ بھی نہیں بناتا، انہوں نے حکومت بنا دی۔ تو ان کی کسی بات کے اوپر کوئی بل، کوئی چیز ہماری مخالفت ہے، میں اس چیز کو نہیں کروں گی، بھلے وہ کسی کی عزت و تکریم کا بل آئے یا یہ بل آئے۔ اور دوسری بات اسپیکر صاحب، یہاں پر اسمبلی ہی پوری نہیں ہے، آپ کی 228 کی اسٹرینتھ ہی نہیں ہے، تو قانون سازی کیسے ہوگی؟ اس کٹی پھٹی لٹی پھٹی اسمبلی سے آپ یہ قانون سازی کریں گے؟ تو باقی بس یہ کہ ایکسپنس بہت ساری چیزیں کرنے والی تھی جو نہیں ہوئی، یہ پورے کے پوری اسمبلی کو ایکسپنس کر دینا چاہیے جو یہاں پر بیٹھے ہوئے۔ تو میں اس کی مخالفت کرتی ہوں، میری پلیز پوری بات سن لیجئے گا، میں بہت دیر سے بیٹھی ہوئی تھی، یہ سب لوگ اپنی نیند پوری کر کے افطار کر کے آئے ہیں، ہم لوگ یہاں پر بیٹھے ہوئے تھے اپنی باری کا انتظار کرنے کے، خدا را کہ اس پہ نہ وہ کریں۔ اب ایک شعر بنتا ہے ڈسکے پہ، سنا دوں گی، تو وہ دیکھیں، تو یہ نہ کریں کہ چیزیں ہمارے ہاتھ سے پھسل جائیں، عدلیہ ہو یا افواج پاکستان ہو، ہمارے لیے محترم ہے۔ جب یہاں پر سوال اٹھنا شروع ہو جائیں گے، وہ پنجابی کا شعر ہے نا کہ جتنا تے ہارنا دو الگ شیواں، اے دکھیاں نال ساڈے یکے تے نہ مارو، ان دکھیوں سے آپ اکے مار رہے ہیں۔ تو یہ جس طریقے سے یہاں پر بیٹھے ہیں وہ ڈسکے کا بہت لمبا شعر ہے، ڈسکے والے ناراض ہو جائیں گے کہ جن کی فطرت میں ہو ڈسنا وہ ڈس کے رہتے ہیں، تو ڈسکے والے ناراض ہو گئے تھے۔ تو پلیز اسے کیا کہتے ہیں، یہ میں اپنی مسلم لیگ فنکشنل جی ڈی اے کی طرف سے میں اس کو جو قانون سازی آپ کر رہے ہیں زور زبردستی کی گھپا گھٹالا 13 جماعتوں کے ساتھ، اس کو میں اپوز کرتی ہوں، اور خدارہ ملک کو اس نہج پر نہ لے کر جائیں جہاں پر سے واپسی ناممکن ہو۔ سوشل میڈیا پہ آپ نے اسرائیل کا حال دیکھ لیا ہوگا کہ یہاں پر خون و کشت کا بازار گرم نہ کریں، تو اچھی بات ہے کہ یہاں مٹھی بھر جماعتوں کے لیے آپ پورے ملک کا بیڑا غرق نہ کریں، اور کسی عوام کا بھی کچھ خیال کر کے اس کی بات کو کر لیں۔ اسحاق صاحب بیٹھے ہوئے جنہوں نے شربت بھی لوگوں کی پہنچ سے دور کر دیا، انہوں نے کوئی پوچھا بھی نہیں ہوگا کہ عوام کا کیا حال ہے کیا حال نہیں ہے۔ تھینک یو۔